अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मैं अपने घर के आंगन में हूँ। तो मैं आपको अर्जुन खर की चोटी दिखा रहा हूँ जहाँ हमें जाना है। देखिए बादल, साफ आसमान और बादल के नीचे मैं इसे ज़ूम करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए इस बादलों के नीचे जो डब्ल्यू शेप की पेड़ के पीछे चोटी नज़र आ रहा है, उससे हमें सर करना है। हमारे साथ बने रहे। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो हम यहाँ हम्बुतिल्ला या ललूंगला में है। ये हमारे मामूज़ाद भाई हाजी अली हैदरी साहब और हमारे फर्जंद कुमैल मेहदी और हमारे बरदर निस्बती भी है आखुद बशीर साहब। ये देखिए हम निकल रहे हैं आज ट्रैकिंग के लिए इलाक़ा सोत करगिल के सबसे हाईएस्ट पीक। क्या नाम है सर हाजी अली साहब? ग्यून खर। और ये हम्बुतिल्ला जो है इसकी हाइट क्या है सर? तकरीबन 14,000 फीट। इंशाल्लाह अब हमें इस जर्नी को शुरू करेंगे। आपको कैसा लग रहा है सर अली साहब? हमारा तो फर्स्ट टाइम है सर, आप देखते हैं इंशाल्लाह एक्सपीरियंस के लिए। इंशाल्लाह। चलो शुरू करते हैं सर। तो नाजरीन, हकीर और फ़कीर कुमैल मेहदी अमीनी अली हुसैन हैदरी हमारे कज़न, हम सब रवा दवा हैं अर्जुन खर इलाक़ा सोत पूरी करगिल के सबसे ऊंची चोटी की तरफ। हमारे अली हुसैन हैदरी साहब का ये पहला दौरा है। ये हमारे कल्चर का हिस्सा है ना अली साहब? सही है। इसको हम अपनी ज़ुबान में रिसर्च कहते हैं, रिसर्च। तो काफ़ी सख्त। अली साहब कैसा लगा आपको, क्या तासुरात है? अभी तक तो ठीक है सर, माना बिल्कुल फर्स्ट टाइम है। हाँ, थोड़ा मतलब चढ़ाई है फ़िलहाल, बिल्कुल काफ़ी चढ़ाई है, फिर थोड़ा सा प्लेन है, प्लेटो टाइप के है, फिर चढ़ाई है। ये सिलसिला जारी रहेगा, आप हमारे साथ बने रहे। तो अहबाब तकरीबन 1 2 3 4 साढ़े 4 घंटे का ट्रैकिंग हम्बुतिल्ला या ललूंगला से हमने अर्जुन खर की जानिब कंप्लीट किया है। मैं और कुमैल मेहदी यहाँ पे पीछे हम पिछड़ गए हैं। ये बहुत खूबसूरत तजुर्बा है, ये मेरा दूसरा तजुर्बा है। आपको शौक़ है रेसर का, ट्रैकिंग का, तो ज़रूर अर्जुन खर की ट्रैकिंग करें। 8 घंटे का, तकरीबन 7-8 घंटे का ट्रैकिंग है। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। हम बिल्कुल अर्जुन खर के नीचे तकरीबन 5:30, 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30 बीच में हमें गाड़ी मिली। इसलिए फ़ायदा ये हुआ, थोड़ा सा हमने इन्होंने हमें, हमारे मुर्तज़ा भाई और हमारे फौजी ऑफिसर थे, उन्होंने हमें लिफ्ट दिया। इसलिए हम पहुंच गए बिल्कुल अर्जुन खर के नीचे। सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हम अर्जुन खर को नहीं दिखा पाएंगे। वहाँ पहुँचे, अगर वहाँ से उस पार के नक्शे अगर नज़र आ रहे हैं, तस्वीर साफ आ रहे हैं, तो उस वक्त हम दिखाएंगे। लेकिन बदकिस्मती से थोड़ी सी हमारे बशीर भाई दिखाएंगे, ये धुन है, यानी बादल इतने नीचे हैं, हम ऊपर है, बादल नीचे है। तो हम बादलों से भी ऊपर पहुंच गए हैं। आप हमारे साथ बने रहे। अज़ीज़ नाज़रीन, देखिए हमारी ट्रैकिंग मुझे, तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए इस तरह के पहाड़ है हमारे इलाके में। फिर से बादल नीचे और हम ऊपर, इसलिए जो पहाड़ों का जो सिलसिला है वो ये नज़र नहीं आ रहा है। आप बने रहें, हम आपके साथ
ہم بھی آپ کو دکھاتے رہیں گے. لے لو جی. دیکھیے یہ ہمارا ایک پرندہ ہے جس کو ہم ریبیا کہتے ہیں. ریبیا اڑنے والا ایک پرندہ، تقریباً مرغی کے سائز کا، لیکن یہ اڑتا ہے. تو اس کو ہم ریبیا کہتے ہیں. اردو میں معلوم نہیں مجھے کیا کہتے ہیں اسے. اردو میں میدانی علاقوں میں ظاہر سی بات ہے پایا بھی نہیں جاتا ہوگا. تو ریبیا کی بھی آوازیں میں سن رہا تھا. آپ نے معلوم نہیں سنا کہ نہیں سنا. بنے رہے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. عزیز ناظرین، ہمارا سفر اپنے ہم سفروں کے ساتھ مکمل. ہم اپنی منزل مقصود پہ پہنچے ہیں، ارگون کھر پیر بابا کے پاس. یہاں پہ ہمیں ابھی زیارت پڑھنی ہے چونکہ موسم تھوڑا خراب ہے. زیارت سے پہلے ہم یہ ویڈیو شوٹ کر رہے ہیں. پھر زیارت عاشورہ، امام حسین علیہ السلام کے لیے زیارت، اور باقی دعائے خیر ہم کریں گے انشاءاللہ ہم سبوں کے لیے. بس اسرار الحق مجاز کا علی حسینی حیدری صاحب، بالکل سر. اسرار الحق مجاز ہمارے اردو کے لکھنؤ کے بڑے شاعر ہیں. کہا تھا کہ ترقی پسند شاعر، راستے میں رک کے دم لوں یہ میری عادت نہیں، واہ لوٹ کر واپس چلا جاؤں میری فطرت نہیں، اور کوئی ہم نوا مل جائے یہ قسمت نہیں. واہ. اے غم دل کیا کروں، اے وحشت دل کیا کروں. اے غم دل والا ہٹائیے. تو یہ ہم نے مکمل کر کے دکھایا ہے. اخون محمد بشیر تمل جو ہمارے برادر نسبتی ہے، باقی ہم تین تو یہاں نظر آ رہے ہیں. تو اسی کلام کو اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، ہمارے طلبہ و طالبات کے لیے موٹیویشنل، چونکہ یہ ایک ہے نا علی صاحب، اس کو ہم نے اپنی زبان میں منظوم ترجمہ کیا تھا. تو یہ آپ اگر سننا چاہے، لمفید لنگاز نال سوک زروپا دے ننگا چار یوکشیمت. علی صاحب، لمفید لنگاز نال سوک زروپا دے ننگا چار یوکشیمت. ای چھتے لوک تک زروپا نگا مگر دو چوکشیمت. ای چھتے لوک تک زروپا نگا مگر دو چوکشیمت. شی نشی تا لوز نلوز نگا چوک نری تنگواتا سے. شی نشی تا لوز نلوز نگا چوک نری تنگواتا سے. دیانگ پو یری کر پر پنی دو مت پنگا سوئی روکشیمت. عزیز ناظرین، یہ جس جگہ پہ ہم ہیں یہ اس علاقے کا، علاقہ سود کی سب سے بڑی اونچی چوٹی ہے. تقریباً اس کی ہائٹ کتنی ہوگی بھائی بلندی علی رئی صاحب؟ تقریباً 18,000 ہیں سر. 18,000 ہے نا بشیر صاحب؟ جب لالونگلا 14 کے آس پاس ہے تو یہ 17-18 کے آس پاس 17-18 فیٹ. تو اور ایک بات یہ ہے کہ یہاں پیچھے چونکہ آج موسم خراب ہے، یہاں سے اولڈنگ تک نظر آتا ہے. شکریہ. کچھ کہنا چاہیں گے علی بھائی؟ کیا آپ کے تاثرات کیا ہے؟ شکریہ سر. ہم تو بہت اچھا رہا ایکسپیرینس. باقی ہمارے کومیل کو دیکھ کے بالکل موٹیویٹ ہو گئے. کومیل 13-14 سال کے اور وہ کامیاب ہو گئے. تقریباً اچھا کتنے گھنٹوں کی یہ ٹریکنگ ہوئی ہے؟ 5.5 6.5 7.5 8.5 9.5 10 11 12.5 8 گھنٹے کی ٹریکنگ ہے. وہ بھی ایک طرف 8 نہیں 16 گھنٹے کی 16 تو نہیں ہوگا، 4 گھنٹہ 8 4 12 گھنٹے کی ٹریکنگ ہے. اللہ حافظ.